अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम आपके लिए लेकर आ गए हैं आपका मोस्ट अवेटेड सिलसिलेवार नावल जाने सितमगर की एपिसोड 28, जिसको आपके लिए तहरीर किया आपकी फेवरेट राइटर फरवा खालिद ने। तो फिर जल्दी से चलते हैं एपिसोड की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं जाने सितमगर की एपिसोड 28 की तरफ। ऐसे जाएंगे आप? फराह ने उसके यूनिफॉर्म की जानिब इशारा किया था। हमदान ने उन सब की मुस्कुराहट देख जैसे ही सामने लगे शीशे की जानिब देखा तो उसका मुंह भी खुल चुका था। उसकी पूरी शर्ट आगे और पीछे से आटे के निशानों से सजी हुई थी और अब वो कातिल हसीना ये कारनामा सर अंजाम देकर मासूम बनी सबके दरमियान सर झुकाए खड़ी थी। हमदान उस पर एक तेज़ निगाह डालता अपने कमरे की जानिब बढ़ गया था। तुम कितनी क्यूट हो ना, फराह सब के जाने के बाद उसके गाल खींचती मुस्कुराते हुए बोली। महरूसा ने नासमझी से उसकी जानिब देखा था। मैं जानती हूँ तुमने भाई को जानबूझकर रोका है ताकि वो आज ऑफिस ना जाएं और मेरे इस इवेंट में मेरे साथ रहें। तुम बहुत अच्छी और प्यारी लड़की हो। फराह उसका शुक्रिया अदा करती वहाँ से हट गई थी, जबकि महरूसा ने हवनक बने उसे जाते देखा था। वो ये चाहती थी कि हमदान आज अपनी मसरूफियात तर्क करके घर वालों के साथ रहे, मगर उसने ये सब हमदान को रोकने के लिए बिल्कुल भी नहीं किया था। वो हकीकतन कॉकरोच से डरती थी, मगर फराह की खुशी देख वो उसे कोई वजाहत नहीं दे पाई थी। इससे पहले कि वो फराह को पुकारती उसके पीछे जाती, हमदान ने उसकी कलाई मरोड़ कर इंतहाई सख्ती से उसे अपनी जानिब खींच लिया था। महरूसा अपने ध्यान में खड़ी इस उफ्ताद के लिए कतन तैयार नहीं थी। उसके खींच कर दीवार से लगाने पर वो अपना तवाज़ुन बरकरार नहीं रख पाई और उसका सर और कमर बहुत ज़ोर से दीवार से टकराते उसकी टीसें निकाल गए थे। आह! महरूसा के होठों से तकलीफ़ के मारे बेख्तियार कराह निकली थी। उसे अपनी गर्दन से ज़रा नीचे कंधे पर शदीद जलन महसूस हुई थी, जैसे कोई नुकीली शय चुभ गई हो। शायद दीवार पर कील था जो उसके कंधे में चुभा था, लेकिन अपनी तकलीफ़ का एहसास किए बगैर वो घबराई निगाहों से उस संग दिल को देख रही थी जो उसके निहायत करीब खड़े उसकी कलाई इतनी ज़ोर से थामे हुए था कि महरूसा जैसी मजबूत लड़की की भी चीखें निकल रही थीं। उसे लगा था आज तो उसकी हड्डी तोड़ कर ही छोड़ेगा ये शख्स। वो इस तकलीफ़ को बमुश्किल बर्दाश्त करती बस उसकी आंखों में देख रही थी। वो समझ चुकी थी कि हमदान फराह की बातें सुन चुका है और अब वो भी वही समझ रहा है और शायद उस पर दोबारा अपना एतबार खो चुका है। फराह आपी को गलत फहमी हुई है, मैं सच में कॉकरोच। महरूसा के लब फड़फड़ाए थे, मगर हमदान ने उसके होठों पर उंगली रखते उसे वहीं खामोश करवा दिया था, जबकि उसकी इस हरकत पर महरूसा के दिल की धड़कन गैर मामूली हद तक बढ़ गई थी। जानता हूँ तुम्हें वजाहत देने की ज़रूरत नहीं है, हमदान चेहरा उसके करीब करते हुए उसकी आंखों में झांकते हुए बोला। उसकी गिरफ्त जिस कदर बेरहम थी, लहजा उतना ही मेहरबान था। महरूसा उसके शहर में जकड़ी खड़ी यकटक उसे देखे गई थी। ये मासूम चेहरा धोखेबाज भला कैसे हो सकता है ना? उसके चेहरे को थोड़ी सी थाम कर ऊपर करते वो भारी गंभीर लहजे में बोलता महरूसा को सर से पैर तक लाल कर गया था। हमेशा उससे ऐसे ही अपनी वालेहाना मोहब्बत का इजहार करने वाली वो ब्लैक स्टार्स की गैंग लीडर इस वक्त एसपी हमदान के मैदान में आते ही कांपने लगी थी। उसे कुछ दिखाई और सुनाई ही नहीं दे रहा था, ना कंधे की तकलीफ ना ही कलाई का दर्द। वो तो बस इस साहिर की शख्सियत के शहर में जकड़ी खड़ी थी। मैंने तुम पर शक करके बहुत बड़ी गलती की है। मेरी ज़िंदगी का गुजरता हर लम्हा मुझे एहसास दिलाता है कि मैं कितना गलत। आई एम सॉरी फॉर एवरीथिंग। हमदान उसके कानों में रज़ खोल रहा था और वो हैरान आँखों के साथ गैर यकीनी हद तक खोले उसे यकटक तके जा रही थी। शावेज की कल रात की कही बातें भूल चुकी थी। उसे याद रहा था तो सिर्फ सामने खड़ा शख्स और अपने पहलू में बेकाबू होकर धड़कता दिल। शावेज ने उसे जिस बर्बादी की बात की थी वो उसके दहाने पर आन खड़ी हुई थी।
مجھے اعتبار ہے تم پر۔ ہمدان صدیقی اس کی آنکھوں میں جھانکتا بہت کاری وار کر گیا تھا۔ محروسہ کو لگا تھا وہ اب پوری زندگی اس لمحے سے نہیں نکل پائے گی۔ ہنسی رہا کرو، تمہاری مسکراہٹ بہت پیاری ہے۔ ہمدان اس کا گال تھپ تھپاتا وہاں سے ہٹ گیا تھا، جبکہ محروسہ نہ جانے کتنے ہی لمحے وہیں ساکت کھڑی رہی تھی۔ اسے لگا تھا بس جیسے اس کی زندگی اسی ایک لمحے میں آ کر ٹھہر گئی ہو۔ بی بی جی، ملازمہ نے آ کر پکارنے پر محروسہ نے گمسم سے انداز میں اس کی جانب دیکھا تھا۔ بی بی جی، ہمدان صاحب آپ کو اپنے روم میں بلا رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا یونیفارم پریس کر دیں۔ ملازمہ سے بھجوائے اس نئے پیغام پر محروسہ کی سٹی گم ہوئی تھی۔ اس کا سنگ دل ستمگر ایک دم اتنا مہربان کیسے ہو گیا تھا؟ محروسہ کو لگا تھا گولی کے وار سے تو وہ ہمیشہ بچتی آئی تھی، مگر اس شخص کی محبت کے وار اس کی جان نکال دیں گے۔ وہ ملازمہ کو اس بات میں سر ہلا کر جواب دیتی سیڑھیوں کی جانب بڑھ گئی تھی۔ یہ دیوار پر خون، یہ کہاں سے آیا؟ وہاں سے ہٹتے اچانک ملازمہ کی غیر ارادی نظر اسی دیوار پر پڑی تھی جہاں محروسہ کھڑی تھی۔ اس نے فوراً نظریں گھما کر محروسہ کی طرف دیکھا تھا، مگر اس کے کندھے پر پڑے بال اور دوپٹے کی وجہ سے وہ اندازہ نہیں لگا پائی تھی کہ یہ خون کس کا ہے، اسی لیے بنا کچھ بولے خاموشی سے اسے صاف کرنے لگ گئی تھی۔ اپنی جان ہی کو بچایا ہے، اس کی آنکھوں میں جھانکتے شاویز سرگوشیانہ لہجے میں بوجھل پن سے بولتا پری کو کچھ پل کے لیے اپنے آس پاس کی دنیا بھلا گیا تھا۔ وہ آنکھیں پھاڑے یک ٹک اسے دیکھ رہی تھی۔ کیا مطلب؟ میں سمجھی نہیں۔ پریسا کو اپنے حلق میں کچھ اٹکتا محسوس ہوا تھا۔ دل اتنی زور سے دھڑک رہا تھا جیسے ابھی پسلیاں توڑ کر باہر آن ٹپکے گا۔ ان گنڈوں سے میری جان کو بھی خطرہ تھا، تو انہیں ختم کر کے میں نے اپنی جان کو بچایا ہے۔ شاویز اپنے مخصوص کھردرے لہجے میں بولتا اس کی ساری خوش فہمی ہوا کر گیا تھا۔ اف، میں پاگل کیا سوچ رہی ہوں؟ جس انسان کے سینے میں دل ہی نہیں، وہ بھلا کسی بھی قسم کے احساسات اور جذبات کے بارے میں کیا جانتا ہوگا؟ میں کیوں یہ اوفل سوچ رہی ہوں؟ یہ شخص پتھر ہے جس سے ساری زندگی سر پھوڑنے کے سوا کچھ نہیں مل سکتا۔ پریسا دل ہی دل میں خود کو کوس سے ہوئے بول رہی تھی، مگر دل تھا کہ بار بار اسی شخص کے لیے ہمک رہا تھا۔ یہاں کیوں آئے ہو؟ پریسا نے اس سے دور ہونا چاہا تھا، جب اوپر سے گرتی بیل کی وجہ سے دور ہونے کے بجائے وہ اس کے مزید قریب ہو گئی تھی۔ میرے پودے خراب ہو رہے ہیں۔ اپنی ساری بیلوں کو ایک ایک کر کے ٹوٹتے دیکھ پریسا روحان سے لہجے میں بولی۔ شاویز نے ایک نظر اس کی جانب دیکھا تھا اور اگلے ہی لمحے اسے آرام سے اٹھا کر اپنے کندھے پر ڈالتا انہی پودوں کے بیچ سے ہوتا ہوا آگے بڑھ گیا تھا۔ ہے، کہاں لے کر جا رہے ہو مجھے؟ میں شور مچا دوں گی، چھوڑو مجھے۔ پریسا کا دل خوف سے لرز اٹھا تھا۔ وہ اب مزید اس شخص کی جان لیوا قید برداشت نہیں کر سکتی تھی۔ مچا دو شور، تمہارے سارے خاندان کو تم سمیت اوپر پہنچانے میں 5 منٹ سے زیادہ وقت نہیں لگے گا مجھے۔ شاویز اپنی دھمکی سے اس کی بولتی بند کرتا پچھلے حصے کے آخری کونے میں آن پہنچا تھا۔ پریسا کو نیچے اتارتے اس نے سب سے پہلے وہاں موجود گھاس کو ہاتھ سے نیچے دھکیلا تھا، جس کے بعد وہاں کی زمین کو آگے کی جانب سرکتے دیکھ پریسا کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی تھیں۔ اتنے سالوں سے وہ یہاں رہ رہی تھی، مگر وہ اس سب کے بارے میں کچھ نہیں جانتی تھی۔ یہ سب؟ پریسا نے سوالیہ نگاہوں سے اس کی جانب دیکھا تھا۔ نیچے اترو، شاویز نے سپاٹ تاثرات کے ساتھ حاکمانہ لہجے میں اسے آرڈر دیا تھا۔ نہیں اتروں گی میں۔ پریسا اس سے خوف زدہ ہوتی وہاں سے جانے کے لیے پڑتی تھی، مگر اس سے پہلے ہی شاویز اس کی کلائی تھامتا اب اسے کچھ بھی سمجھنے کا موقع دیے بغیر اسے باہوں میں اٹھاتا اس حصے میں نیچے کو جاتی سیڑھیاں اتر گیا تھا۔ ان کے نیچے جاتے ہی شاویز کے اشارے پر پیچھے سے کسی نے اس حصے کو واپس ڈھانپ دیا تھا۔ پلیز، مجھے اندھیرے سے ڈر لگتا ہے۔ یہ تم کہاں لے کر آئے ہو مجھے؟ پریسا وہاں چھایا گھب اندھیرا دیکھ اس کے کندھے پر سر ٹکاتی آنکھیں سختی سے مچ گئی تھی۔ اندھیرے سے جان جاتی تھی اس کی، اور اس شخص کی وحشتناکی اور جان لیوا قربت سے وہ شدید خوفزدہ تھی۔ اس کی شاید اسی کیفیت کو دیکھتے شاویز نے سوئچ بورڈ پر ہاتھ مارتے اس خانے کو روشنیوں سے بھر دیا تھا۔
परीसा ने उसके कंधे से सर उठाकर इर्द गिर्द देखा था और फिर देखती रह गई थी। यह हिस्सा ऊपर वाले घर से कहीं ज़्यादा खूबसूरत था। इस हिस्से को ड्राइंग रूम की तरह बहुत शानदार तरीके से सजाया गया था। परीसा अपना खुला मुंह बंद करना भूल चुकी थी। ये उसे यकीन नहीं आ रहा था कि वो इस वक्त आफंदी मैंशन के बेसमेंट में खड़ी है। ये कब बना था? उसे तो हमेशा से यही बताया गया था कि इस घर का कोई बेसमेंट नहीं है। मेरे पास तुम्हारी यह हैरानी देखने और इस जगह के हवाले से तुम्हें मज़ीद वजाहत देने का बिल्कुल भी टाइम नहीं है। जितनी जल्दी मेरी बात मानोगी उतनी जल्दी ही यहाँ से आज़ादी पा सकोगी। शावेज ने उसके करीब आते उसकी थोड़ी ऊपर करते उसका मुंह बंद कर दिया था। उसकी इस हरकत पर परीसा उसे घूरती खुद ही दूर हो गई थी। उसका यूं चीप होना शावेज सिकंदर जैसे घमंडी शख्स को काफ़ी नागवार गुजरा था। वो उससे उस मज़ीद फासला बनाता दूर सोफे पर जा बैठा था। कैसा काम? परीसा को चंद सेकंड लगे थे उसके यूं दूर जाकर बैठने की वजह समझने में। इन पेपर्स पर साइन कर दो तो जा सकती हो। हाँ से इनकार करने से पहले सोच लेना। ब्लैक हाउस में तुम्हें मुझसे बचाने के लिए बहुत से लोग थे, मगर इस तहखाने में तुम पूरी तरह मेरे रहम करम पर होगी। शावेज ने पॉकेट से सिगरेट निकाल कर होठों में दबाते उसके खौफ में मज़ीद इजाफा कर दिया था। क्या मतलब? कैसे साइन? शावेज सिकंदर के साथ यहाँ अकेले कैद रहने के खौफ से ही उसे अपनी जान निकलती महसूस हुई थी। वो उससे किन पेपर्स पर साइन लेना चाहता था? शावेज जिस सोफे पर बैठा था उसके बिल्कुल सामने टेबल पर उसने पेपर्स और पेन रख दिया था। ये किस चीज़ के पेपर्स हैं? परीसा ने उसके सामने टेबल के करीब आते मशकूक निगाहों से उसके खूबरू चेहरे को घूरा था, जो अब नकाब उतार कर आराम से सिगरेट से खुद को पुरसुकून कर रहा था। वो बहुत जल्द तुम्हें पता चल जाएगा। अभी बस साइन करो। परीसा ने पेपर्स उठाने चाहे थे जब शावेज उसके हाथ से फासला बरकरार रखते पेपर्स को थामता वापस टेबल पर रख चुका था। तुम्हें इन्हें पढ़े बगैर इन पर साइन करने को कहा है। शावेज ने उसके सर पर एक और बम फोड़ा था। मैं ऐसा कुछ नहीं करूँगी। परीसा ने फ़ौरन नफ़ी में सर हिलाते इनकार किया था। तो ठीक है, फिर दोनों बैठते हैं यहीं। शावेज सोफे पर टांगें रखता नीम दराज होते बोला था। तुम ये ठीक नहीं कर रहे। तुम क्या समझते हो हर बार वही होगा जो तुम चाहते हो? मेरे घर वाले मुझे घर में ना पाकर मुझे यहाँ तक ढूंढने ज़रूर आएंगे। परीसा ने उसे डराना चाहा था, मगर उसकी बात के जवाब में सिगरेट का धुआं फिजा में छोड़ते शावेज ने नजरें घुमाकर बगौर उसकी जानिब देखा था। क्या तुम वाकई इतनी बेवकूफ़ हो या सिर्फ मुझे लगती हो? सिगरेट को ज़मीन पर फेंक कर पैर से मसलता वो सोफे से उठकर उसके मुकाबले आता हुआ बोला। क्या मतलब? परीसा उसकी नज़रों से घबरा गई थी। कभी कभी वो उसे ऐसी गहरी निगाहों से देखता था कि परीसा अंदर तक कांप उठती थी। अभी भी ऐसा ही हुआ था। वो इस शख्स को समझ नहीं पा रही थी। वो उसका दुश्मन था, हमदर्द और मुहाफिज था, या फिर इससे आगे का तस्वुर वो कर नहीं पा रही थी, क्योंकि ये वहशी दरिंदा भला मोहब्बत जैसे जज्बे से कैसे वाकिफ़ हो सकता था। तुम्हें क्या वाकई लगता है इस घर के किसी एक भी फ़र्द को तुम्हारी फ़िक्र है? वो बाहर जो तुम्हारी हमदर्द बनी तुम्हारी कज़न तुमसे मेरे मुतालिक उगलवाना चाहती थी, उसका रीज़न यही है कि जिन पर तुम अंधा एतमाद करती हो उन्हें तुम पर रत्ती बराबर भी भरोसा नहीं है। वो सिर्फ तुम्हें। परीसा की आंखों में अपनी वहशतनाक लाल आंखें गाड़ते बोलते वो उसे अपनी जगह साकन कर गया था। उसकी आंखों में भरती नमी देख शावेज ने बहुत मुश्किल से अपने होठों को भेजते खुद को मज़ीद कुछ कहने से रोका था। तुम्हारी बेहतरी इसी में है कि खामोशी से इन पेपर्स पर साइन कर दो। तुम्हारे रूम में इस वक्त हमारी गैंग की मेंबर परीसा बनकर सो रही है। तुम्हारे प्यारों को ज़रा सा भी शक नहीं होगा कि तुम यहाँ नहीं हो। शावेज उसकी जानिब से रुख मोड़ता बात बदल चुका था। बात मुकम्मल करें अपनी मिस्टर शावेज सिकंदर। क्यों मेरे ख़ानदान वालों को मुझ पर भरोसा नहीं? अगर उनके मुतालिक ज़रा सा भी प्रूफ है तो सामने लाओ। तुम अपनी दुश्मनी में मुझे उनके ख़िलाफ़ करके अपने फ़ायदे के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते, और ना मैं इतनी बेवकूफ़ हूँ कि तुम्हारी बातों में आऊँ। तुम जैसे लोग
پریسا اس کی بات ادھوری چھوڑنے پر اس کی کشادہ پشت کو گھورتی غصے سے بول رہی تھی، جب شاویز نے ایک دم واپس پلٹتے اس کی دونوں کلائیاں تھام کر کمر پر مروڑتے اسے اپنے قریب کھینچا تھا۔ میں کون ہوں، کیا ہوں، اگر یہ تمہیں اور تمہارے خاندان والوں کو پتہ چل گیا نا تو پیروں تلے زمین نہیں بچے گی، اس لیے دوبارہ ایسی بکواس مت کرنا۔ مجھے تمہیں کسی کے خلاف کرنے کا کوئی شوق نہیں ہے، نہ ہی اپنی سائڈ لانے کی کوئی خواہش ہے۔ تم اپنے اس سفیان افندی کو ہی مبارک ہو۔ شاویز آگ اگلتے لہجے میں بولتا، پریسا افندی کا چہرہ لال کر گیا تھا۔ انسپکٹر جمال، مجھے آج کے آج ہی شکار پر جانا ہے۔ مجھے بابا کے کار حادثے والا کیس ری اوپن کرنا ہے۔ اس سلسلے میں آپ میرے ساتھ چلیں گے، کیونکہ آپ کے علاوہ میں کسی پر اعتبار نہیں کر سکتی۔ ہبا انسپکٹر جمال کو بلاتے اپنے ارادوں سے آگاہ کرتے ہوئے بولی تھی۔ وہ حادثہ شکارپور میں پیش آیا تھا۔ اس کے حوالے سے ساری فائلز وہیں کے پولیس اسٹیشن میں موجود تھیں۔ اس کی ماما نے اسے یہی بتایا تھا کہ اس حادثے کو پولیس والوں نے پوری جانچ پڑتال کے بعد ایک حادثہ ہی بتایا تھا۔ وہ آنکھ حادثاتی طور پر لگی تھی، اس میں کسی کی کوئی سازش نہیں تھی۔ پولیس فورس جوائن کرنے کے بعد اس کے دماغ میں کبھی اس حوالے سے خیال ہی نہیں آیا تھا، مگر اب وہ اس کیس کو ایک بار پھر ری اوپن کر کے اپنے لحاظ سے تسلی کرنا چاہتی تھی۔ انسپکٹر جمال اس کے بابا کے ایج کے تھے، اور جب سے اس نے یہ فورس جوائن کی تھی وہ اسی کے انڈر کام کر رہے تھے۔ اسے ان سے زیادہ کسی پر بھروسہ نہیں تھا۔ وہ ابھی انہیں مزید کچھ بتانے ہی لگی تھی جب اس کا موبائل بج اٹھا تھا۔ آئی جی صاحب کا نمبر دیکھ کر اس کا ماتھا ٹھنکا تھا۔ ایس پی ہبا، آج شام 5 بجے میٹنگ ہے، ایک بہت امپورٹنٹ کیس کے حوالے سے بات کرنی ہے۔ آئی جی صاحب اسے آرڈر دیتے فون رکھ چکے تھے، جبکہ ہبا موبائل اسکرین کو گھور کر رہ گئی تھی۔ بھلا آج ہی یہ نیا کیس آنا تھا۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی، مگر کہانی ابھی باقی ہے۔ نئی ایپیسوڈ کے لیے آپ کو انتظار کرنا پڑے گا، تو ہم بہت جلد نئی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ٹیک کیئر اینڈ